बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, आज़ाद कश्मीर से जश्न आज़ादी के मौका पर, योम आज़ादी के मौका पर एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ सामने आई है, और वो बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि नए वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान के नक्शे कदम पर चल पड़े हैं। पहला बड़ा खड़ाक उनकी जानिब से सामने आया है। पहले ही 7 दिनों के अंदर आज़ाद कश्मीर में करप्शन करने पर अहम तरीन नून लीगी रहनुमा की गिरफ्तारी हो गई है, और इस गिरफ्तारी के ताने बाने कहां पर जाकर मिलते हैं। और इसके बाद साबिक वजीर बल्दियात जो नवाज लीग के हैं, राजा नसीर, वो किस तरह से घेरे में हैं, कौन कौन सी शख्सियात इस मामले के अंदर हैं, और ये क्या मामला, और क्या यह मामला आज़ाद कश्मीर से निकल कर वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद तक भी पहुंचेगा, इसके पीछे कौन कौन है, ताने बाने इस करप्शन के कहां से मिलते हैं, जुड़ते हैं। मेगा करप्शन स्कैंडल है ये, और जनाब और कश्मीर कौंसिल के ये 3.5 करोड़ रुपयों का मामला है, और उस हवाले से कुछ अहम तरीन जो तफसीलात हैं वो सामने आई हैं। इस वीडियो के अंदर ये अहम तरीन तफसीलात आपके सामने रखेंगे, और ताज़ा तरीन अपडेट्स ये हैं कि अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी जो हैं वो इक़्तिदार पर आहिस्ता आहिस्ता अपनी गिरफ्त मजबूत करते हुए, और वो मुलाकात कर रहे हैं अपनी पार्टी रहनुमाओं से, और मुख्तलिफ इक़दामात उठा रहे हैं। और एक और अहम तरीन खबर यह है कि सेंट्रल जेल मीरपुर के जेलर नसीर सरवर के खिलाफ जो एक अहम तरीन इंक्वायरी हो रही थी कश्मीरियों का, जिसके अंदर बड़ा इंटरेस्ट था, इंतज़ार था, वो इंक्वायरी भी मुकम्मल हो गई है। और इंतहाई संगीन बदइंतज़ामी और पेशा वराना गफलत के हवाले से कुछ अहम तरीन चीज़ें सामने आई हैं, वो आपके सामने रखेंगे। जनाब अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी ने मुलाकात की है अपने सीनियर वज़ीर से सरदार तनवीर इलियास, और उसके साथ साथ स्पीकर चौधरी अनवारुल हक से उनकी मुलाकात हुई, और कहा है उन्होंने कि सबको साथ लेकर चलेंगे। आज़ाद कश्मीर की अवाम ने तरीके इंसाफ को भारी मैंडेट देकर इक़्तिदार तक पहुंचाया। अब हमारी जिम्मेदारी है कि तामीर और तरक्की के लिए दिन रात मेहनत करें, अवाम की फलाह व बहबूद के लिए नए मंसूबों का आगाज़ करेंगे। और जनाब दीगर जो लोग इस मुलाकात में शामिल थे उनमें साबिक चेयरमैन मुआयना कमीशन सरदार अल्ताफ़, सरदार शादाब, मोहम्मद लतीफ़ और दीगर लोग। पीटीआई की हुकूमत से लोगों ने उम्मीदें वाबस्ता की हैं, और करप्शन के खात्मा के लिए एहतसाब का अमल तेज़ कर दिया है। करप्ट अनासर को माफ़ नहीं करेंगे, ये उनका बयान सामने आया। और फिर इसी दौरान मेगा करप्शन स्कैंडल में एहतसाब ब्यूरो ने साबिक वज़ीर बल्दियात के PRO, जी बिल्कुल साबिक वज़ीर बल्दियात राजा नसीर वो शख्सियत हैं जो कि गुज़श्ता इलेक्शन जो है वो कई इलेक्शन मुस्लिम लीग नवाज के टिकट पर जीते, और काबिल शिकस्त जो है वो समझे जाते थे। LA-11 से AJK का जो हल्का है LA-11 से, वहाँ से वो नाकाबिल शिकस्त समझे जाते थे, लेकिन इस मरतबा उन्हें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चौधरी इखलाक ने शिकस्त दी। राजा नसीर आपको याद होगा इलेक्शन कैंपेन के दौरान भी मशहूर हुए थे। मरियम नवाज ने भी एक जलसे के दौरान जो है वो हैरत का इजहार किया था उनकी तरफ देखते हुए, क्या ये उनके उम्मीदवार हैं LA-11 से। फिर जब उन्होंने खुद को आगे बढ़कर पेश किया था, फिर उनकी वीडियोस भी मुख्तलिफ वायरल हुई, जिसमें उनकी गुफ्तगू सुनकर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि नवाज लीग के टिकट पर कैसे लोग जो है वो आज़ाद कश्मीर की असम्बलियों के अंदर पहुँचे। आपने उनकी गुफ्तगू सुनी होगी जो कि वायरल हुई, कि कैसे वो आइन के अंदर किस तरह से तब्दीली करा रहे थे। बड़ी ये एक मशहूर वीडियो जनाब उनकी सामने आई थी। उनके फ्रंटमैन हैं, उनके फ्रंटमैन का नाम जनाब आपके साथ शेयर करते हैं, और अहम तरीन आदमी है उनके फ्रंटमैन, साथी हैं उनके मोहम्मद बासित वल्द फतेह याब खान। जी बिल्कुल, मोहम्मद बासित वल्द फतेह याब खान, ये उनका नाम है। इनकी गिरफ्तारी जनाब अमल में आई है, और कश्मीर कौंसिल के करोड़ों रुपए के फंड में मुबैना खुर्द-बुर्द पर मोहम्मद बासित वल्द फतेह याब खान सरसावा कोटली मीरपुर सेफ हाउस में मीरपुर के मुंतकिल कर दिए गए हैं, और मुलजमान पर एहलकारों की मिली भगत और फ्रॉड के जरिए अपने आप को प्रोजेक्ट लीडर जाहिर करते हुए फंड्स को ज़ाती अकाउंट में मुंतकिल करने का इल्ज़ाम है। जी बिल्कुल, चेयरमैन एहतसाब ब्यूरो सरदार नईम शिराज की हिदायत पर इन्वेस्टिगेशन टीम ने यह कार्रवाई की है, और कश्मीर कौंसिल के करोड़ों रुपए से जायद मेगा स्कैंडल केस में साबिक वजीर लोकल गवर्नमेंट राजा नसीर के साथी मोहम्मद बासित की गिरफ्तारी अमल में आई है, जिन्होंने पैसे अपने ज़ाती अकाउंट में मुंतकिल कर लिए। शुनीद है कि यह फ्रंटमैन है
راجہ نصیر کے اس حوالے سے مزید بھی جو تحقیقات ہیں وہ جاری ہیں اور مزید جو انکشافات ہیں وہ سامنے آئیں گے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس کے اندر جناب اس معاملے کے اندر جو ہے وہ کچھ مرکز کے اندر سے یعنی اسلام آباد کے اندر سے بھی بعض لوگوں کے ساتھ ان کے روابط تھے، اور کچھ نام اس حوالے سے نواز لیگ کی اہم ترین شخصیات کے سامنے آ رہے ہیں جو کہ آزاد کشمیر کے الیکشن کے اندر بڑے ایکٹیو رہے ہیں۔ اس حوالے سے جو ہے وہ جو آزاد کشمیر کا احتساب بیورو ہے، امکان ہے کہ وہ نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو جو نیب ہے پاکستان کا مرکز کی سطح پر، اس سے بھی ان کے رابطہ کے امکانات جو ہیں وہ موجود ہیں، اور کڑیاں ملا کر اس میگا سکینڈل کے حوالے سے جو مزید تفصیلات ہیں وہ عوام کے سامنے لائی جائیں گی۔ آپ نے دیکھا کہ کیسے عمران خان کے نقش قدم پر جو ہے وہ آزاد کشمیر کی حکومت چل پڑی۔ گرفتاری آزاد کشمیر کی حکومت نے نہیں کی، گرفتاری تو احتساب بیورو نے کی جو کہ آزاد ادارہ ہے، لیکن وہی عمران خان کا کہنا کہ جب آپ اپنی حکومت کے اندر اداروں کو آزاد چھوڑتے ہیں، انہیں آئین اور قانون کے مطابق کام کرنے دیتے ہیں، تو پھر اسی طرح کے اقدامات جو ہیں وہ سامنے آتے ہیں۔ جیسا کہ بارہا پاکستان کے حوالے سے بھی وزیر اعظم پاکستان عمران خان کہہ چکے کہ نیب اور جو دیگر ادارے ہیں وہ آزاد ہیں اور اپنی مرضی سے کام کر رہے ہیں، اور ان کے سیاسی مخالفین پر کیسز ان کے دور میں نہیں بنائے گئے بلکہ سابقہ ادوار میں بنائے گئے، اور وہ کسی قسم کی کوئی انٹرفیرنس حکومت نہیں کر رہی۔ اسی طرح وہاں پر بھی بغیر کسی انٹرفیرنس کے جب اداروں کو آزاد چھوڑا گیا تو صرف ایک ہفتے کے اندر ہی ایک بڑا ڈیسیژن، بڑا فیصلہ سامنے آیا، اور ایک ایسے شخص کے اوپر جس کے اوپر ہاتھ ڈالنے کا سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا شاید مسلم لیگ نواز کے دور حکومت میں، وہ ان کے اوپر جو ہے اس کے اوپر ہاتھ ڈالا گیا، گرفتاری ہو گئی۔ اور اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ فرنٹ مین کے طور پر جب ان کی جانب سے مزید انکشافات سامنے آئیں گے تو پھر اس سارے عمل میں راجہ نصیر بھی کسی طرح سے تفتیش سے یا دیگر معاملات سے نہیں بچ پائیں گے، اس طرح سے وہ بھی جناب گھیرے میں لے لیے گئے ہیں۔ یہ اہم ترین اور بڑی خبر تھی۔ اس کے علاوہ مختلف تعیناتیاں کی جا رہی ہیں آزاد کشمیر کے نئے وزیر اعظم کی جانب سے، عبدالقیوم نیازی کی جانب سے، اور اہم ترین جو اپنے کھلاڑی ہیں وہ مختلف پوسٹوں پر ان کی جانب سے لگائے جا رہے ہیں تاکہ جلد از جلد جو ہے وہ اقتدار کو زیادہ بہتر طریقے سے جو ہے وہ عوام تک نچلی سطح پر اس کی جو منتقلی ہے اس کا عمل جو ہے وہ ممکن بنایا جا سکے۔ دو اہم ترین جو معاملات آگے آ رہے ہیں جو ہونے ہیں، اس میں ایک تو اہم ترین معاملہ ہے صدر آزاد کشمیر کے انتخاب کا جو کہ 17 اگست کو ہونا ہے، اور اس کے بعد پھر جناب 4 نشستیں جو کشمیر کونسل کی ہیں ان کے انتخابات ہونے ہیں۔ اس حوالے سے بھی جو تفصیلات ہیں وہ آ چکی ہیں اور ہم آپ کے ساتھ شیئر کر چکے ہیں۔ آئندہ جو ہے وہ 8 سے 10 دن کشمیر کی سیاست کے اندر انتہائی اہم ہے، کیونکہ جو حکومت ہے اس کا جو حکومت سازی کا جو پہلا عمل تھا وہ تو مکمل ہو گیا ہے، لیکن اس کے جو اہم ترین ابھی جو دوسرا مرحلہ ہے اس میں آزاد کشمیر کی کابینہ کی تشکیل ہے، صدر آزاد کشمیر کا انتخاب ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کشمیر کونسل کے اندر جو ہے وہ انتخاب ہے، جس کے بعد جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف زیادہ بہتر پوزیشن میں ہوگی ڈیلیور کرنے کے حوالے سے، کیونکہ اب جو ہے وہ جو 2 حصے ہیں جس کو یہ کہا جانا چاہیے ایک طرح سے آئین اور قانون کے مطابق آزاد کشمیر کے ایک جو ہے وہ قانون ساز اسمبلی اور دوسرا کشمیر کونسل، یہ دونوں مکمل ہو جائیں تو تب بھی جو حکومت سازی کا مرحلہ ہے وہ مکمل ہوگا، اور پھر جب اس کے ساتھ ساتھ صدر آزاد کشمیر بیرسٹر سلطان بھی جو ہے وہ اپنے عہدے پر آ جائیں گے تو اس کے بعد ایک کوہیرنٹ قسم کی پالیسی جو ہے وہ اپنائی جائے گی معاملات کو، اختیارات کو نچلی سطح پر پہنچانے کے لیے اور آزاد کشمیر کے عوام کو بہتر ڈیلیورنس دینے کے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو آزاد کشمیر کا معاملہ ہے وہ بین الاقوامی سطح پر اٹھانے کے لیے۔ تو اس طرح بڑی بریکنگ نیوز، بڑی خبر، تبدیلی آ گئی آزاد کشمیر کے اندر، اور پہلے ہی ہفتے میں بڑا کھڑاک عبدالقیوم نیازی کی حکومت کی جانب سے اداروں کو آزاد چھوڑنے کے بعد، اور احتساب بیورو نے بڑی گرفتاری کر لی، جس حوالے سے اہم ترین انکشافات متوقع ہیں۔ تازہ ترین اپڈیٹس جو ہی مزید ہمارے پاس پہنچیں گی ہم آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ نگہبان۔